हिरन को देखकर एक औरत ने अपने जज्बात पर काबू ना रख सकी। दोस्तों फिर जो हुआ, अल्लाह अकबर। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। कहानी और वाकयात इसलिए जन्म लेते हैं कि हम इनसे सबक हासिल करें। साथियों, आज जो सच्चा वाकया मैं आपको सुनाने और दिखाने जा रही हूँ, ये सब देखकर आप भी रो पड़ेंगे और आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। मगर आपको ये सब जानना और देखने के लिए हमारे साथ वीडियो के आखिर तक जुड़े रहना पड़ेगा। और आपने ये वीडियो पूरी नहीं देखी तो आपने कुछ भी नहीं देखा। दोस्तों, इसलिए अपनी ज़िंदगी के 10 मिनट निकाल कर ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो आइए आगाज़ करें अपनी वीडियो का। दोस्तों, ये वाकया हिंदुस्तान की छोटी सी बस्ती में रहने वाली लड़की का है जिसका नाम हसीना था। वो अपना नाम की तरह बहुत खूबसूरत और हसीन थी और इसके साथ ही एक खुश मिजाज और दिलकश शख्सियत रखती थी और लोगों को अपना दरवीदा बनाना आता था। वो अपने इस काम से में माहिर थी। दोस्तों, एक दिन हसीना ने सुना कि गांव में एक पहाड़ है, एक के पास एक खूबसूरत हिरनी रहती है। वो इसी खूबसूरती देखने की ख्वाहिश रखती थी, लिहाजा इसने इस जगह जाने का इरादा किया जहाँ हिरनी रहती थी। हसीना को खूबसूरत चीज़ें कैद करने का बहुत शौक था, लेकिन लोगों को लगता था कि हसीना के शौक है, लेकिन इसके पीछे असल हकीकत क्या थी ये कोई भी नहीं जानता था। इसके पीछे एक ऐसा राज था जो लोग तो इसको जिंदा ही ना छोड़ते, इसे जान से ही मार देते। इसने अपने पास बहुत सारी हसीन चीज़ें कैद कर रखी थी, जिनमें हर तरह के खूबसूरत जानवर, परिंदे शामिल थे। दोस्तों, हिरन बहुत खूबसूरत और नायाब जानवर थी। उसकी भूरी आंखों को देखकर हर कोई धरा का धरा रह जाता। इसका रंग गहरा भूरा था और इसके मुंडे पर सफ़ेदी चढ़ी हुई थी। लोग इस हिरन को देखने के लिए बस्ती की तरफ सफ़र करते थे और देख जाते थे और हक्का बक्का रह जाते थे कि काश वो इस हिरनी को अपने साथ ले जा सकते। जब हसीना ने हिरनी को देखा तो उसे कैद करने का फैसला कर लिया। वो सारा दिन वहीं बैठी रही ताकि लोगों की रश शाम तक कम हो तो वो उसे अपने साथ ले जा सके। शाम तक लोगों की भीड़ ना ख़त्म हुई और जैसे वो वहाँ ही बैठी रही, जैसे ही रात हुई तो लोगों की भीड़ जो है वो कम होनी शुरू हो गई। मुनासबत से फ़ायदा उठाया और वहाँ से हिरनी को उठाकर अपने साथ वो ले उड़ी। गौरी के लिए इससे ज़्यादा अच्छा मौका कहाँ था। उसने जैसे ही देखा तो उठाया और उसे लेकर निकल पड़ी। बस फिर वो क्या उसको घर ले आई। सारे रास्ते उसे देखती रही और घर आते ही उसको कैद करके आकर बिस्तर पर आराम से लेट गई और वो बहुत मुतमईन थी कि बहुत खूबसूरत चीज़ आज उसके हाथ लग गई थी। उसने तहखाने में अपनी हिरनी को कैद किया और वो लेट गई और सोचने लगी कि अब जो है ये हिरनी तो मैं ले आई हूँ, लेकिन हिरनी ने इतनी चीखें मारनी शुरू कर दी, अजीब-ओ-गरीब सी आवाज़ें निकालनी शुरू कर दी। लड़की बहुत परेशान हुई कि अब क्या करूँ मैं, इसके साथ क्या करना चाहिए, ये क्यों इस तरीके से कर रही है। लेकिन उसने आवाज़ों पर ध्यान ना दिया। धीरे-धीरे करके वो आवाज़ें आनी ख़त्म हो गईं। बस इस तरीके से फिर वो अगले दिन अपने काम-काजों में ही वो लड़की लग गई। बस फिर जैसे ही 3 दिन गुज़रे तो उसने देखा कि फिर हिरनी की आवाज़ें आनी शुरू हो गई। वो बहुत परेशान हुई कि ये तो आवाज़ें ख़त्म ही नहीं हो रही। फिर जब इस तरीके से कुछ दिन गुज़र गए और फिर जब उसे ख़्याल आया कि हिरनी की आवाज़ें क्यों नहीं आ रही हैं, वो बिल्कुल तंग ना करती, सारा दिन ये काम करती और हिरनी भी उसे परेशान ना करती, पर जैसे ही रात होती तो उसका चीखना चिल्लाना शुरू हो जाता। वो हसीना को बहुत शदीद गुस्सा आ गया। वो कह रही थी अब इसका क्या हल किया जाए, इसके साथ क्या किया जा सकता है। उसने कहा चलिए मैं जाके देखूँ तो सही कि हिरनी कहाँ है। वो नीचे उतरी और हिरनी को देखने गई और जैसे ही वो गई और अपने तहखाने में उसे जाकर देखा तो वो वहीं खड़े-खड़े हैरान और परेशान हो गई और क्या देखती है कि हिरनी को कि उसके पैरों के तले से ज़मीन निकल गई, उसका सर घूम गया, उसकी तबीयत ख़राब होनी शुरू हो गई। वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई, अब मैं क्या करूँ? कभी वो अपनी आँखों को मलती, कभी वो अपनी आँखों को खोल बंद करती। अब वो कहती ये क्या हो गया? मैंने तो खुद ही उसे पिछली रातों में अपने कमरे में बंद किया था और तहखाने का कोई दूसरा रास्ता भी नहीं है। आखिर हिरनी गई तो कहाँ गई? उसे अपनी आँखों पर बिल्कुल यकीन ही नहीं आ रहा था। आँखें मलते-मलते वो सोच में पड़ गई कि अब क्या होगा? हिरनी ने तो
کہاں چلی گئی اس طریقے سے؟ اسے اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا، اسے پتا تھا کہ اتنے دن ہی تو اس نے اچھے طریقے سے دروازہ بند کیا تھا تہہ خانے کا، تو کیسے وہ نکل گئی تھی؟ جبکہ سارے تہہ خانے کے دروازے ہی بند ہیں تو پھر وہ کیسے چلی گئی؟ بہت زیادہ وہ لڑکی پریشان ہو گئی اور اس کے سر درد سے پھٹنے لگا، وہ آ کے اپنے بستر پر لیٹ گئی اور وہ بہت زیادہ پریشان تھی کہ بند دروازوں میں آخر ہرنی کہاں چلی گئی؟ اب اس نے دوسرے دن کھوج لگانے کا سوچا کہ ہرنی کہاں چلی جاتی ہے آخر؟ وہ بہت زیادہ پریشان تھی، بہت زیادہ ٹینشن میں آ گئی تھی، تو بس اس نے اگلی رات کا انتظار کیا۔ صبح ہوتے ہی وہ اپنے تہہ خانے میں گئی اور اس نے اپنے سارے جانوروں کو دیکھا، وہ وہیں کے وہیں تھے، اور ہرنی کو دیکھ کر تو اس کی آنکھیں ٹھری رہ گئی۔ ہرنی وہیں موجود تھی، اس نے ہرنی کو ہاتھ لگایا، اسے ایک خواب لگ رہا تھا پر یہ حقیقت تھی، ہرنی وہیں موجود تھی۔ وہ بہت پریشان ہوئی، اس نے کھوج لگانے کی سوچی، تو اگلی ہی رات جب جیسے ہی شام ہوئی وہ اپنے تہہ خانے میں پہنچ گئی اور وہ بہت زیادہ جستجو میں تھی، اور جس کا ڈر تھا وہی ہوا۔ جب اس نے تہہ خانہ کھولا اور دیکھا تو تہہ خانے میں تو ہرنی تھی ہی نہیں۔ اب وہ اور بھی زیادہ تجسس میں آ گئی کہ آخر کیا ہوا؟ سارے جانور اپنی جگہ پر موجود اور ہرنی ہی غائب تھی۔ اب وہ بہت زیادہ پریشان تھی، اب وہ اس قصے کو کھوجنا چاہتی تھی کہ آخر یہ معاملہ کیا ہے۔ اب اس نے حساب لگانا شروع کر دیا کہ جب بھی ہرنی واپس لوٹے گی تو میں اس سے راہ دیکھوں گی، بس اس طریقے سے وہ اس کو دیکھی رہی۔ جیسے ہی شام ہوئی اس نے دیکھا، وہ تہہ خانے میں اتر کے چھپ کر بیٹھ گئی کہ ہرنی کا دروازہ کھولا اور ہرنی دروازے سے نکل گئی۔ وہ بہت زیادہ حیران و پریشان ہو گئی تھی، وہ صدمے میں چلی گئی تھی، آخر یہ کیا ہو گیا ہے؟ اس نے ہرنی کا پیچھا کرنا شروع کر دیا، جیسے ہی دیکھا جنگل کی طرف گئی، دیکھا تو اسی پہاڑی کے پاس ہرنی پہنچ گئی اور بچوں کو دودھ دینے لگی۔ ماشاء اللہ، اللہ تیری شان، یا اللہ میری شان، یہ کیا ہو گیا؟ وہ بہت پریشان دیکھی جا رہی تھی، یہ کیسی قدرت ہے میرے مالک کی، تیری کیسی قدرت ہے؟ ساتھ کھڑے ایک بوڑھے آدمی کو بھی اس نے دیکھا تو اس نے فیصلہ کیا کہ اب میں جاؤں، اس سے پوچھوں کہ یہ آخر ماجرا کیا ہے۔ جیسے ہی گئی تو اس نے بوڑھے آدمی سے کہا کہ بابا یہ کیا قصہ ہے؟ اس نے کہا بیٹی تو وہی ہے نا جو جانور کو قید کر لیتی ہے؟ تو اس نے کہا کہ ہاں میں وہی ہوں۔ اس نے کہا اللہ سے ڈر، میرے رب سے ڈر، میرے رب کی ذات تو بہت رحیم و کریم ہے، یہ تو کیا کر رہی ہے؟ جب تو اسے لے کر جا رہی تھی تو اس نے مجھے فریاد کی کہ تو اے بندے اپنے اللہ سے، میں تو اب یہ میری مالک بن گئی ہے، میں اس کی نوکر بن گئی ہوں، اب تو اس اللہ سے فریاد کر کے مجھے جو ہے اس بچوں کو دودھ دینے کی مہلت دے۔ میں نے ساری رات اپنے رب سے فریاد کی اور اللہ نے میری سن لی۔ اس طریقے سے اللہ کا کیا کرشمہ تھا، وہ لڑکی کو بہت عبرت حاصل ہوئی، وہ بہت پچھتائی، وہ بہت روئی۔ اس نے کہا کہ مجھے بھی اپنا درویدہ بنا لو، مجھے بھی اپنا اسلام بتاؤ، مجھے اپنا دین بتاؤ، مجھے اپنا رب بتاؤ۔ اس طریقے سے اسے ہدایت مل گئی، اس نے سارے پرندے جانوروں کو آزاد کر دیا اور ایک اچھی زندگی گزارنے لگی۔ دوستوں، مجھے امید ہے کہ آپ نے اس کہانی سے کوئی نہ کوئی استفادہ ضرور حاصل کیا ہوگا۔ انسان کرے نہ کرے، جانور ضرور وفا کرتے ہیں، ہمیں جانوروں پر ظلم کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ چلیں، اگر آپ کو میری ویڈیو آج کی پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں۔